कभी कराची की गलियां कुछ इस तरह का मंजर पेश करती थीं। ये है 1946 के कराची की एक खूबसूरत गली का मंजर। यह है 1910 का बंदर रोड, जब लोग पैदल चलने और घोड़ा गाड़ी पर सफर करना पसंद करते थे। सड़क किनारे कोई अपने दांत चेक करवा रहा है, तो कोई अपनी शेव बनवा रहा है, तो कहीं कोई माहिर इल्मे नजूम को अपना हाथ दिखा रहा है। एक वक्त था कराची की सड़कों पर डबल डेकर बसें भी चला करती थी। कराची जिसने कभी तरक्की का एक दौर देखा, हर गली साफ सुथरी, हर कोने में सुकून। मगर फिर वक्त बदला, बाहर से लोग आना शुरू हुए, शहर की आबादी बढ़ी और बहुत से मसाइल भी पैदा हो गए। हर जगह रश, तजावुजात और बेहंगम ट्रैफिक है। एक वक्त था जब कराची के शहरी सड़कों पर ट्रामों को इधर उधर दौड़ते हुए देखते थे। कराची जहां मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग मिलजुल कर रहते थे और गलियां महफूज हुआ करती थी, लोग एक दूसरे से मोहब्बत से मिलते थे। ये शहर दुनिया की बेहतरीन बंदरगाहों में से एक था, मगर आज यहाँ पानी, बिजली और सड़कों के मसाइल हैं। कराची जो आज पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, कभी एक छोटा सा माहीगीरों का गांव हुआ करता था, और फिर इस शहर पर बरतानवी हुकूमत आई, जिसके बाद कराची एक जदीद शहर में तब्दील हो गया। पुराना कराची कैसा था, आइए वक्त का पहिया पीछे घुमाते हैं और आपको इस वीडियो में दिखाते हैं 1880 से लेकर 1960 तक का खूबसूरत कराची। ये तस्वीर है 1920 की दहाई के मनोड़ा की, जिसमें इस जगह मौजूद लाइट हाउस भी नजर आ रहा है। ये तस्वीर भी मनोड़ा की ही है, जो 1950 की दहाई में बनाई गई है शायद, जिसमें मनोड़ा पर बनाया गया लाइट हाउस और इसके साथ मौजूद सेंट पॉल चर्च की इमारत भी नजर आ रही है। ये चर्च और लाइट हाउस आज भी इस जगह मौजूद है। ये तस्वीर है 1950 की दहाई की, जब कराची की सड़कें कुछ इस तरह का मंजर पेश करती थीं। 1890 की दहाई में कराची कुछ ऐसा था। यह है सन 1900 में बनाई गई बंदर रोड कराची की एक खूबसूरत तस्वीर। ये तस्वीर भी बंदर रोड की है, जो 1950 की दहाई की है। बंदर रोड को कराची बंदरगाह की सिमत जाने वाली सड़क की वजह से ये नाम मिला, लेकिन पाकिस्तान के वजूद में आने के बाद इस सड़क का नाम तब्दील कर दिया गया। इसका मौजूदा नाम एम.ए. जिना रोड है। बंदर रोड की खूबसूरती इस सड़क पर कायम तारीखी इमारतों और सड़क के बीच चलने वाली ट्राम सर्विस के हवाले से होती थी। ये तस्वीर है 1950 की दहाई की, जिसमें कराची की सड़क पर चलती ट्राम नजर आ रही है। ये तस्वीर है 1960 की दहाई की, जिसमें सड़क के दरमियान ट्राम अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां है। उस जमाने में कराची के लोगों का सबसे पसंदीदा सफर ट्राम को समझा जाता था। कराची में चलने वाली ट्राम अब माजी का हिस्सा बन चुकी है। बस ये चंद एक तस्वीर ही हैं, जिनको देखकर कराची की खूबसूरती का अंदाजा होता है। कराची में ट्राम 90 साल तक चलती रही। 1885 में इसका आगाज हुआ था और 31 अप्रैल 1975 आखिरी दिन था। उस रोज कराची के शहरियों के लिए ट्राम की सहूलत बंद कर दी गई थी। आज इस तारीखी असासे की यादगार के तौर पर कोई अलामत मौजूद नहीं, बस ये चंद एक तस्वीर हैं जो आपको दिखाई। 1930 की दहाई में बोल्टन मार्केट कुछ इस तरह का मंजर पेश करती थी। ये तस्वीर भी बोल्टन मार्केट की है, जो कि 1940 की दहाई की है। ये इमारत शायद अब माजी का हिस्सा बन गई है, क्योंकि हमारे यहाँ लोग अपने विरसे की हिफाजत करना एक बुरा अमल समझते हैं और इसीलिए हम इस पर बाकायदगी से अमल करते हैं। यह है 1960 की दहाई का विक्टोरिया रोड, जिसे आज अब्दुल्ला हारून रोड कहा जाता है। ये है फ्रेयर हॉल, जो कि अब्दुल्ला हारून रोड पर ही वाक़ई है। ये हॉल आज भी इसी हालत में मौजूद है। इस हॉल को सिंध के कमिश्नर सर ब्रिटली फ्रेयर के नाम से मंसूब किया गया।
یہ بطور ٹاؤن ہال، عوامی اجلاسوں اور ثقافتی سرگرمیوں کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ اس تصویر میں یہ جو آپ کو عمارت نظر آ رہی ہے، یہ ہے سینٹ پیٹرک اسکول، جو کہ 1861 میں بنایا گیا تھا۔ یہ ایک رومن کیتھولک اسکول ہے جو صدر ٹاؤن میں واقع ہے۔ 2011 میں اس اسکول کی 150ویں سالگرہ پر ایک ٹکٹ بھی جاری کی گئی تھی۔ یہ تصویر ہے 1960 کی دہائی کی، جب سڑکوں پر ٹریفک تو تھی، مگر پھر بھی اس تصویر میں پرسکون کراچی کی ایک جھلک نظر آتی ہے۔ یہ تصویر ہے لی مارکیٹ کی۔ لیاری کے وسط میں واقع لی مارکیٹ سن 1927 میں تعمیر کی گئی۔ لی مارکیٹ میں کسی زمانے میں سبزی، گوشت اور مچھلی کی دکانیں ہوتی تھیں، اور شہر کی پہلی سبزی منڈی بھی یہاں واقع تھی۔ موجودہ دور میں اس کی عمارت خستہ حالی کا شکار ہے۔ اس کے ٹاور پر موجود گھڑیال کی مشینری چوری ہو چکی ہے۔ بندر روڈ پر برطانوی دور میں بنائی گئی کئی عمارتیں اب بھی موجود ہیں۔ انہی میں سے ایک ہے یہ کراچی پورٹ ٹرسٹ کی بلڈنگ، جسے KPT بلڈنگ بھی کہا جاتا ہے۔ یہ تصویر شاید 1920 کی ہے، جس میں یہ عمارت نظر آ رہی ہے۔ 109 سال گزر جانے کے باوجود یہ بلڈنگ آج بھی اسی حالت میں موجود ہے۔ اس عمارت کو بمبئی حکومت کے کنسلٹنٹ آرکیٹیکچر جارج وائٹ نے ڈیزائن کیا تھا۔ اس کی تعمیر کا کام 1912 میں شروع ہوا۔ 1916 میں اس وقت کے ممبئی کے گورنر لارڈ ویلنگٹن نے KPT ہیڈ آفس کا افتتاح کیا۔ یہ ہے 1910 کی دہائی کا کینٹ ریلوے اسٹیشن۔ ٹریفک پولیس سگنلز پر موجود ہوتی تھی اور لوگ ٹریفک کے قوانین کو فالو کیا کرتے تھے۔ یہ تصویر ہے 1930 کے کراچی کی، ایک بہت ہی پرسکون گلی کا منظر۔ یہ ہے کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن کی خوبصورت عمارت۔ اس عمارت کا سنگ بنیاد 1927 میں رکھا گیا تھا اور 1930 میں یہ عمارت مکمل ہوئی۔ یہ 1910 کے صدر بازار کراچی میں کھڑے ہوئے سادہ لو عوام حیرانی اور تجسس میں مبتلا کیمرے کو دیکھ رہے ہیں۔ یہ تصاویر ہیں کراچی کلفٹن کی۔ اس جگہ کی ایک الگ ہی خوبصورتی تھی۔ یہ تصویر ہے کراچی ایمپریس مارکیٹ کی، جو کہ 20ویں صدی کے آغاز میں بنائی گئی۔ یہ مارکیٹ 1884 سے 1889 کے دوران تعمیر ہوئی۔ یہ تصویر 1960 کی دہائی کی ہے، جس میں لوگ اس مارکیٹ کے سامنے کھڑی بسوں پر سوار ہو رہے ہیں۔ اس مارکیٹ کی تعمیر میں جودھ پور کا سرخ پتھر استعمال کیا گیا ہے، تاہم وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کے گرد تجاوزات بڑھتی چلی گئی اور یہ جگہ کچھ اس طرح کا منظر پیش کیا کرتی تھی۔ لیکن اب کراچی کی بلدیہ نے ان تجاوزات کو گرا کر ایمپریس مارکیٹ کو اس کی اصل شکل میں بحال کر دیا ہے۔ ایمپریس مارکیٹ کا سنگ بنیاد بمبئی کے گورنر جیمز فرگوسن نے رکھا تھا۔ اس کا ڈیزائن مشہور انجینئر جیمز اسٹریکر نے بنایا تھا۔ یہ تصاویر ہیں ایلفائن سٹون اسٹریٹ کی، جسے اب زیب النساء اسٹریٹ کے نام سے جانا جاتا ہے، جو کہ پرانے کراچی میں خریداری کا سب سے بڑا مرکز تھا۔ ویسے تو کراچی کی بہت سی پرانی تصاویر موجود ہیں، جن میں سے چند ایک میں نے آپ کو دکھائی۔ یہ تصاویر کراچی کے سنہری دور کی عکاسی کرتی ہیں، جب شہر اپنی ثقافتی اور سماجی خوبصورتی کے عروج پر تھا۔ قدیم بسیں، صاف ستھری سڑکیں اس وقت کے پرسکون اور باوقار ماحول کو ظاہر کرتی ہیں۔ انگریز جب اس جگہ سے گئے تو وہ تمام بنیادی چیزیں، سڑک، ریلوے ٹریک وغیرہ بنا کر اس وقت کے ایک ترقی یافتہ شہر کی شکل میں پاکستان کو دے کر گئے۔ پاکستان بن جانے کے بعد جب ہم انگریز راج سے آزاد ہوئے تو پھر ہم نے بھی انگریزوں سے چن چن کر بدلہ لینے کی ٹھان لی۔ بدلہ لینے کا ہمارا طریقہ بغیر جنگ و جدل اور خون خرابے کے دشمن کو نیست و نابود کرنا تھا۔ وہ کام ہم نے بخوبی کیا اور کراچی کی شکل ہی تبدیل کر دی۔ ہر سڑک اور عمارت کو ہم نے خوب مہارت سے تباہ کیا۔ ہم اسے یادگار کے طور پر بھی سنبھال نہ سکے۔
वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। कमेंट में अपनी राय का इजहार भी कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस को हम मज़ीद बेहतर से बेहतर बना सकें। अगर आप 1953 का लाहौर देखना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक कर सकते हैं। अगर आप पुराना जोधपुर और उदयपुर देखना चाहते हैं तो ये वीडियो भी आपके लिए ही है। और अगर आप लाहौर में मौजूद देहली गेट देखना चाहते हैं तो इस वीडियो पर क्लिक कर सकते हैं। शुक्रिया।